अस्सलाम वालेकुम। सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। बहुत पुराने ज़माने की बात है। यूरोप के किसी गांव में मियाँ बीवी रहते थे। मियाँ खेतों में काम करता और बीवी घरदारी करती, मगर बेचारी ऐसी बेवकूफ़ वाक़या हुई कि हर काम को चौपट कर देती और मज़ा ये कि सारा इल्ज़ाम अपने मियाँ पर लगा देती और कहती, तुमने मुझसे पहले ही क्यों ना कहा, मैं इस गलती की ज़िम्मेदार थोड़ी हूँ, तुम हो। एक दिन खुदा का करना क्या हुआ कि हमसाई ने उसको एक बकरे की रान भेजी। मियाँ ने कहा, बीवी रान के कबाब तो बनाओ, मुद्दतों के बाद आज गोश्त नसीब हुआ है, जंगल में जाएंगे और मज़े से रान के कबाब खाएंगे। बीवी ने कहा, कबाब तो मैं ऐसे बनाती हूँ कि कोई क्या बनाएगा, इतने मज़ेदार कि उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। तुम खेतों को जाओ, मैं कबाब तैयार करके लाती हूँ। मियाँ ने कहा, ये बात है तो देखना, आते आते साथ एक जग या सुराही में शराब भी लेती आना। नीचे तहखाने में शराब का पीपा भरा पड़ा है, मगर ढक्कन खोलने में ज़रा होशियारी करना, कहीं ऐसा न हो कि शराब बह जाए। बीवी ने कहा, वाह मियाँ वाह, क्या तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ लिया है? गोया मैं इतना भी नहीं जानती कि अगर ढक्कन खुला रहा तो शराब बह जाएगी। अच्छा अब तुम जाओ, मुझे खाना पकाने में देर हो रही है। ये सुनकर मियाँ तो खेत को चला गया और बीवी ने खाना पकाने की तैयारी शुरू कर दी। कोयले सुलगाए और रान को खूब गोदा दही नमक मिर्च लगाया और दहकते हुए कोयलों पर रान को रख दिया। जब एक तरफ से रान सुर्ख हो गई तो उसे दूसरी तरफ को पलट दिया और बेगम साहिबा पीढ़ी पर बैठी हुई सोचती हुई कि आज बड़े मज़े का खाना होगा। इसके बाद ख्याल आया कि रान तो अभी पक ही रही है, लाओ ज़रा इतनी देर में मैं पीपे से शराब निकालती हूँ। ये सोचकर जग हाथ में लिया और रान को यूं ही कोयले पर छोड़कर तहखाने में चली गई। पीपे के नीचे जग रखकर पीपे का ढक्कन खोला। उसी वक्त ख्याल आया कि अरे, जब मैं आ रही थी तो बाहर दरवाज़ा खुला था और एक कुत्ता दरवाजे में खड़ा होकर ललचाई नज़रों से पकती हुई रान को बुरी तरह घूर रहा था। कहीं ऐसा न हो कि वो रान को उठाकर ले उड़े। फौरन उठी और पीपे के ढक्कन को खुला छोड़कर भागती हुई ऊपर गई। वहाँ क्या देखती है कि वाकया वो कुत्ता उस पकती हुई रान को उठाकर भागा जा रहा है। वो लकड़ी लेकर कुत्ते के पीछे भागी। अब आगे आगे कुत्ता है और पीछे पीछे वो, मगर ये वो बेगम कुत्ते के साथ क्या भाग सकती थी। थोड़ी ही देर में उसका सांस फूल गया और ये बैठकर अपना सांस दुरुस्त करने लगी। एक दरख्त के नीचे बैठ गई। जब थोड़ी देर में हवास बहाल हुए तो उस वक्त पीपे का ख्याल आया। घबरा कर वापस दौड़ी और तहखाने में उतरी। वहाँ क्या देखती है कि पीपा तो खाली है और शराब का फर्श पर एक दरिया बह रहा है। ये देखकर सोचा, खैर क्या है, जग में तो शराब मौजूद है, आज का दिन तो मज़े में गुजरेगा। उसके ख्याल के बाद उसे नीचे दहाने की ये हालत देखी तो दिल में सोचने लगी कि अगर मियाँ ने आकर तहखाने की हालत देख ली तो कहेंगे, मेरी बीवी भी कितनी बेवकूफ़ है, शराब गिरी थी तो गिरी थी, इससे इतना भी ना हुआ कि फर्श को साफ करके सुखा दे और झाड़ू दे दे। और फिक्र ये हुई कि शराब को फर्श पर से खुश्क कैसे करे। सामने ही आटे के 2 थैले रखे हुए थे। अल्लाह दे और बंदा ले, ये दोनों थैले उसने फर्श पर उलट दिए और झाड़ू देने लगी तो शराब के जग को ठोकर लगी और जो रही सही शराब जग में मौजूद थी वो भी बह गई। उसने गुस्से में जग को उठाकर दूर फेंका और ज़रा सी देर में झाड़ू देकर फर्श को साफ कर दिया। जब दोपहर को खाना न पहुंचा तो मियाँ भूखा प्यासा घर आया और बीवी से पूछा कि आज मैंने तुम्हें रान पकाने को कहा था, मगर तुम पकाकर नहीं लाई, ना ही कबाब बनाए। वो कहने लगी, मियाँ क्या बताऊँ, वो रान तो कुत्ता खा गया, मैं उसको मारने को भागी तो इतनी देर में शराब बह गई। फर्श को 2 बोरियों का आटा डालकर बड़ी मुश्किल से सुखाया है। हाँ, इस पर भी वो जग मेरी ठोकर लगने से टूट गया, मगर ज़रा तहखाने में जाकर देखो, मैंने फर्श को झाड़ू देकर कैसा साफ सुथरा कर दिया है। मियाँ ने कहा, वाह बीवी, तुम्हारे क्या कहने, हर शराब कहाँ भागे जा रही थी जो तुम रान को छोड़कर भाग गई, और गई ही थी तो पीपे का ढक्कन क्यों ना बंद करके गई। शराब बह गई और रान भी जाती रही तो आटे का भी तुमने सत्यानाश कर दिया। तुम फर्श पर राख डालकर भी फर्श को सुखा सकती थी। बीवी ने कहा, ये सब कुछ तुमने मुझसे पहले कहा होता तो ये मुसीबत क्यों पड़ती। तुम एतराज़ तो करते हो मगर बाद में करते हो, उस वक्त जब नुकसान हो जाता है। जो नुकसान हुआ वो मेरी वजह से थोड़ी हुआ, ये सब तो तुम्हारी वजह से हुआ। कसूर मेरा थोड़ी है, ये तो तुम्हारा है। ये भी अच्छा कि गलती तुम करो और इल्ज़ाम मुझ पे धरो। इसके बाद मियाँ ने सोचा,
کہ بھائی یہ عورت تو بے وقوف ہے، کہیں گھر کی ساری جمع پونچی دولت کسی کو اٹھا کر نہ دے دے۔ بہتر ہے کہ روپیہ پیسہ کہیں دفن کر دو، اور روپیہ پیسہ جس گڑھے میں دفن کیا جائے اسے منع کر دیا جائے کہ اس گڑھے کے پاس گئی تو اچھا نہ ہوگا۔ یہ سوچ کر اس نے اپنے باغیچے میں ایک گہرا گڑھا کھودا، سب روپیہ پیسہ اس میں دفن کیا اور بیوی کو بلا کر کہا کہ دیکھو، اگر تم یہاں گئی اور اس روپے پیسے کو ہاتھ لگایا تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ بیوی نے جواب دیا، میاں بھلا تم کہو اور میں اس کے خلاف کوئی کام کروں، اور مجھے خدا کو بھی تو جواب دینا ہے۔ تم حوصلہ رکھو، میں اس گڑھے کے پاس نہیں جاؤں گی اور نہ ہی اس مال کو ہاتھ لگاؤں گی۔ چلو گزری گئی بات۔ ایک دن کیا ہوا کہ چند بدماش چینی کے برتن بیچتے ہوئے اس کسان کے گھر پر آئے۔ میاں کھیت پر کام کرنے گیا ہوا تھا، بیوی گھر پر ہی تھی۔ اس نے جو رنگ برنگے برتن دیکھے تو لٹو ہو گئی، بہت سارے برتن چھانٹ لیے۔ ان پھیری والوں نے کہا، لو بیگم صاحبہ، اس کے دام ہمیں دو تو۔ اس نے کہا، بھائی میرے پاس تو ایک پیسہ نہیں، میرے میاں نے اپنی ساری جمع پونجی وہ سامنے درخت کے نیچے دفن کی ہے، تم خود کھود کر نکال لو۔ میں نے تو وہاں جانے اور اس مال کو ہاتھ نہ لگانے کی قسم اٹھا رکھی ہے، اور خدا کو بھی تو جواب دینا ہے، اس لیے میں تمہارے ساتھ اس گڑھے تک نہیں جا سکتی۔ ہاں دور سے تمہیں جگہ بتائے دیتی ہوں۔ ان پھیری والوں نے کہا، اچھا یوں ہی صحیح، ہم کو تو اپنے پیسوں سے غرض ہے، اور تم ہمیں جگہ بتاؤ۔ اس عورت نے دور سے کھڑے ہو کر انہیں وہ جگہ بتا دی جہاں اس کے میاں نے روپیہ پیسہ مال دفن کیا تھا۔ ان پھیری والوں نے کھود کر سب مال نکال لیا اور بہت سے برتن بیوی کو دے کر وہاں سے چلتے بنے۔ شام کو میاں گھر پر آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ بیوی برتنوں کا ایک ڈھیر لیے ہوئے بیٹھی ہے۔ میاں نے کہا، ارے نیک بخت، اتنے ڈھیر سارے برتن تیرے پاس کہاں سے آئے؟ کیا کہیں سے چوری کر کے لائی ہے؟ تیرے پاس تو روپیہ پیسہ نہیں۔ بیوی نے کہا، میاں یہ مجھے تمہاری باتیں اچھی معلوم نہیں ہوتی، میں خدا نہ خواستہ چوری کیوں کرنے لگی؟ یہ برتن تو میں نے خریدے ہیں۔ میاں نے کہا، تیرے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہوتا برتن خریدنے کے لیے، روپیہ کہاں سے آئے؟ بیوی نے کہا، تم نے گڑھے میں جو روپے دفن کیے تھے اسی سے خریدے ہیں۔ میاں نے کہا، میں نے تو منع کیا تھا کہ اس گڑھے کے پاس نہ جانا اور میرے مال کو ہاتھ مت لگانا۔ بیوی نے کہا، میاں قسم لے لو جو میں وہاں گئی ہوں یا کسی چیز کو ہاتھ لگایا ہو، میں نے تو دور سے کھڑے ہو کر ان پھیری والوں کو جگہ بتا دی تھی، تو ان بیچاروں نے خود ہی کھود کر روپے نکال لیے، کتنی محنت کرنا پڑی بیچاروں کو۔ میاں نے کہا، ستیہ ناس ہو جائے بیوی تیرا، تو نے مجھے تباہ کر دیا، آخر تو ان بدماش پھیری والوں کو وہ جگہ کیوں بتائی؟ بیوی نے کہا، تم نے پہلے ہی کہہ دیا ہوتا نا کہ کسی کو وہ جگہ نہ بتانا، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ قصور تو تمہارا ہے، یہ بھی خوب ہوا کہ غلطی کرو تم اور الزام لگاؤ تم مجھ پر۔ میاں نے کہا، آخر اب کیا کرنا؟ بیوی نے کہا، کرنا کیا ہے، ابھی تھوڑی دیر ہوئی ہے وہ پھیری والے یہاں سے گئے ہیں، چلو میں اور تم ان کے پیچھے پیچھے چلیں، کہیں نہ کہیں تو وہ پھیری والوں کو ہم پکڑ ہی لیں گے۔ میاں نے کہا، بیوی تو نے یہ بات بڑی سمجھ کی ہے، چلو ان کا پیچھا کریں، مگر معلوم نہیں کہ ان کے ملنے میں کتنی دیر لگے گی، کہاں تک بھاگتے ہوئے ان کا پیچھا کریں گے، اس لیے کھانے کے لیے روٹی پنیر اور مکھن ساتھ رکھ لو۔ بیوی نے بہت سا مکھن، پنیر کے چھوٹے چھوٹے گول ٹکڑے اور روٹیاں ایک پوٹلی میں باندھی، اور یہ دونوں کے دونوں بدماش پھیری والوں کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے۔ تھوڑی دور گئے ہوں گے کہ بیوی تھک کر چور ہوگی۔ میاں نے کہا، بیوی میں آگے چلتا ہوں، تم ذرا آرام کر لو، اس کے بعد اسی رستے سے آنا، کہیں نہ کہیں میں تمہیں مل ہی جاؤں گا۔ بیوی نے کہا، ہاں میاں یہ بات تم نے میرے دل کی کہی، تم چلو میں بھی تمہارے پیچھے پیچھے آتی ہوں۔ یہ سن کر میاں تو آگے بڑھ گیا اور بیوی ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر کے لیے جب تھکن کم ہوئی تو وہاں سے اٹھی اور ادھر چل دی جدھر میاں گیا تھا۔ راستہ ایک پہاڑ کے اوپر سے جاتا تھا اور بہت تنگ تھا، اتنا تنگ کہ اس کے دونوں طرف درخت لگے ہوئے تھے، ان کے تنوں کی چھال اتر گئی تھی۔ انہوں نے جب درختوں کا حال دیکھا تو ان کے حال پر بہت ترس آیا کہ بیچاروں کے زخم پڑ گئے ہیں، ان کا کوئی حال نہیں۔ فوراً ٹھہر گئی، پوٹلی کھولی اور اس میں سے مکھن نکال کر درختوں کے تنوں پر ملنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد خیال آیا کہ گرمی کی وجہ سے یہ مکھن پگھل کر ان سے بہہ جائے گا، اس لیے پہلے تو پوٹلی کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے تنوں پر لپیٹے، اور جب وہ کپڑا کافی نہ ہوا تو اپنے جسم کے کپڑوں کو پھاڑ پھاڑ کر یہ کام کیا۔ اس نیک کام کی انجام دہی میں ٹھوکر جو لگی تو پنیر کا ایک اور ٹکڑا لڑک کر پہاڑ کے نیچے گر پڑا۔ رک کر دیکھا کہ یہ ٹکڑا گیا تو گیا کہاں، مگر کچھ نظر نہ آیا۔ اب اس کے لیے ضروری تھا کہ اس کا پتہ لگائیں، اس لیے اس نے اسی جگہ جہاں پہلے ٹکڑا گرا تھا دوسرا ٹکڑا بھی گرا دیا اور دیکھتی رہی کہ یہ آخر جاتا کہاں ہے۔
भला गट में कहाँ पता चलता। दूसरा टुकड़ा भी जरा सी देर में गायब हो गया। गर्ज सब्र शुक्र करके वहां से आगे बढ़ गई। थोड़ी दूर गई थी कि मियाँ मिल गए। वो बेचारे परेशान थे। खाना मांगा तो उनके आगे सूखी रोटियां निकाल कर रख दी। उन्होंने कहा, अरे नेक बहत, ये रोटियां हर किस चीज से खाऊं? आते वक्त हम मक्खन और पनीर भी तो साथ लाए थे, वो निकाल। तो उसने कहा, मियाँ वो मक्खन तो मैं दरख्तों पर मल लाई हूँ जो जख्मी थे। अब रहा पनीर, तो उसमें से एक टुकड़ा पहाड़ के नीचे लुढ़क गया। मैंने ये देखने के लिए कि वो पहला टुकड़ा आहर कहाँ गया, दूसरा टुकड़ा भी गिरा दिया। उस पर ना पहले टुकड़े का पता चला और ना ही दूसरे का। मियाँ ने कहा, कम बहत कहीं की, भला दरख्तों को भी कोई मक्खन मला करता है? जो तू काम करती है उल्टा करती है। बीवी ने कहा, मियाँ मुझे क्या मालूम था कि दरख्तों की मरहम पट्टी नहीं की जाती। तुमने मुझसे पहले कह दिया होता। इसमें मेरा क्या कसूर है? ये भी अच्छी बात है कि गलती तुम करो और इल्ज़ाम सारा मुझ पर धर दो। आहर दोनों ने रूखी सूखी रोटी खाकर पेट भरा और दोनों एक दरख्त के नीचे लेट गए। लेटे लेटे मियाँ को ख्याल आया कि आते वक्त मकान में ताला भी लगा कर आए हैं या नहीं। तो उसने बीवी से पूछा। बीवी ने कहा, ताला तो नहीं लगा कर आई। मियाँ ने कहा, जा अभी जा और ताला लगा कर आ। तुझको तो दरवाजे का भी ख्याल नहीं रहता। अगर तू हिफाजत नहीं करेगी तो और कौन करेगा? बीवी ने कहा, खफा क्यों होते हो? अभी जाती हूँ, यहाँ से घर दूर ही कितना है। तुम यहाँ आराम करो। मैं अभी गई और वापस आई। ये कहकर बीवी जल्दी जल्दी घर पहुंची। वहां जाकर ख्याल आया कि चलते चलते खाने पीने के लिए भी कुछ ले चलूं। घर में इधर उधर देखा, सिवाय सिरके और अखरोटों के कुछ ना मिला। उसने सुराही में सिरका भरा और अखरोटों की पोटली बांध की और निकल गई। उसके बाद उसने सोचा कि मियाँ की एक बात तो पूरी हो गई कि दरवाजे पर ताला डाल दिया, लेकिन मियाँ ने ये भी तो कहा था कि दरवाजे का ख्याल भी तू रखेगी तो और कौन रखेगा? अगर मैं यहाँ से जाती हूँ तो दरवाजे का ख्याल कैसे रखूँगी? बेहतर यही है कि दरवाज़ा भी साथ ले चलूँ ताकि मियाँ के हुक्म की पूरी तरह से तामील हो जाए। इधर उधर देखा, एक तरफ एक कुदाल पड़ी थी। कुदाल उठाई और दरवाजे को चौखट समेत उखाड़ कर अलग कर लिया। दरवाज़ा सर पर रखा, एक हाथ में अखरोटों की पोटली थामी, दूसरे में सिरके की सुराही पकड़ी और चल पड़ी। उसके बाद सोचा कि इस पोटली और सुराही का बोझ क्यों उठाऊं, दरवाजे के ऊपर क्यों ना रख लूं। इस तरह से बोझ भी कम हो जाएगा और चलने में भी आसानी होगी। उसने दरवाजे को सर पर से उतारा, उस पर वो पोटली और सुराही रखी और फिर दरवाज़ा सर पर रखकर चलना शुरू कर दिया। रात के कोई 7:30 बजे होंगे जब वो मियाँ के पास पहुंची तो वो उसकी हालत देखकर परेशान हो गया कि नेक बात ये दरवाज़ा क्यों उठाकर ला रही है। तो उसने कहा कि आपने खुद ही तो कहा था कि दरवाजे का ख्याल रखना। भला मैं यहाँ आती तो दरवाजे का ख्याल कौन रखता, इसलिए अपने साथ ही उठा लाई। मियाँ ने कहा, बेवकूफ़, किसी चीज़ का ख्याल रखने के लिए ज़रूरी नहीं कि उसको सर पर उठाकर चलते फिरें। मेरा मतलब तो ये था कि दरवाजे पर बाहर जाते वक्त अगर तू ताला न लगाएगी तो और कौन लगाएगा? बीवी ने कहा, मियाँ मुझसे पहले कह दिया होता ना, इसमें मेरा क्या कसूर है? कसूर तो तुम्हारा है, गलती खुद करो और इल्ज़ाम मुझ पर लगाओ। ये बातें हो रही थीं कि सामने से कुछ आदमी आते दिखाई दिए। बीवी ने कहा, मियाँ ये वही फेरी वाले हैं, पकड़ लो इनको। मियाँ ने कहा, अरे दीवानी हुई जाती है, मैं अकेला हूँ और 4 लोग। बेहतर यह है कि हम दोनों दरख्त पर चढ़ जाएं, इनके जाने के बाद देखा जाएगा। गर्ज वो दोनों दरख्त पर चढ़ गए, मगर बीवी ने उस पर भी सर से दरवाज़ा ना उतारा और ना दरवाजे पर से अखरोटों की पोटली और सिरके की सुराही उतारी। अब खुदा की कुदरत देखिए कि वो बदमाश फेरी वाले भी उसी दरख्त के नीचे आकर ठहर गए। इतने में रात हो गई, अंधेरी रात थी, इसलिए वो लोग ये देख ना सके कि दरख्त के ऊपर कौन चढ़ा है। पहले तो उन लोगों ने कुछ खाना खाया और फिर चादरें तान कर लेट गए। इतनी देर में दरवाज़ा उठाए उठाए बेचारी बीवी थक चुकी थी। जब बोझ नाकाबिले बर्दाश्त हो गया तो उसने मियाँ से कहा, मियाँ मैं तो बोझ से मरी जा रही हूँ, इनमें से एक चीज़ फेंक देती हूँ, कुछ तो बोझ कम होगा। मियाँ ने कहा, खुदा के लिए रहम कर, अगर किसी चीज़ के गिरने से ये लोग जाग गए तो मेरा और तेरा बहुत बुरा हश्र करेंगे। बीवी ने कहा, होने दो, अब मुझसे ये सारे का सारा बोझ नहीं उठाया जाता। ये कहकर सिरके की सुराही दरवाजे पर से उतारी और उन फेरी वालों पर उलट दी। सिरके का गिरना था कि वो चारों के चारों फेरी वाले उठ बैठे। एक ने कहा कि बारिश हो रही है, दूसरे ने कहा और ये भी देखा कि कितनी बदबूदार बारिश हो रही है। तीसरे ने कहा, यार अब लेट भी जाओ, बारिश तो रुक गई, मालूम होता है कुछ यूं ही छींटे पड़े हैं। बारिश के गर्ज से फिर सब पढ़कर सो गई। उसको थोड़ी देर नहीं गुजरी थी
کہ بیوی نے کہا میاں اب مجھ سے یہ بوجھ نہیں اٹھایا جا سکتا، میں تو اس کو کم کرتی ہوں۔ میاں نے کہا اللہ رحم کر، ایک دفعہ تو ان لوگوں سے خدا جانے کیوں کر بچ گئے، اب معلوم ہوتا ہے کہ میری اور تیری موت ان لوگوں کے ہاتھوں لکھی جا چکی ہے۔ بیوی نے کہا میاں کچھ بھی ہو، میں تو اخروٹ کی پوٹلی پھینکتی ہوں۔ یہ کہا اور پوٹلی کھول کر سارے اخروٹ نیچے پھینک دیے۔ اخروٹوں کا گرنا تھا کہ وہ پھیری والے چیخ مار کر اٹھ بیٹھے۔ ایک نے کہا یار اولے پڑ رہے ہیں، دوسرے نے کہا یہ کچھ عجیب بات ہے کہ باہر تو ایک نہ اولا پڑے اور درخت کے نیچے ان کا جال آ جائے۔ تیسرے نے ایک اولا اٹھا کر کہا یہ تو دیکھو کہ اولے کالے اور پتھر کی طرح سخت ہیں۔ چوتھے نے کہا دوستو مجھے تو اس درخت کے اوپر کچھ پراسرار معلوم ہوتا ہے، چلو یہاں سے اٹھو تو اچھا ہے۔ پہلے نے کہا ہاں بھائی بات تو کچھ ایسی ہے، تھوڑی دیر اور لیٹ کر دیکھو، اس کے بعد بھی کچھ اگر گڑبڑ ہوئی تو یہاں سے اٹھ چلیں گے۔ دوسرے نے کہا صحیح ہے بھائی، بھلا اتنی رات گئے سامان سمیٹ کر چلنا بھی تو مشکل ہے۔ بہرحال یہ باتیں کر کے پھر سب نے لمبی تان لی۔ اب اس بات کو تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ بیوی نے کہا میاں یہ دروازے کا بوجھ اب مجھ سے اٹھایا نہیں جاتا، میں تو اسے نیچے پھینکنے لگی ہوں۔ میاں روکتا رہ گیا مگر وہ اللہ کی بندی کہاں ماننے والی تھی۔ دھڑ سے دروازہ پھینک دیا اور دروازے کا گرنا تھا کہ چاروں پھیری والے شور مچاتے ہوئے بھاگے کہ بھوت آ گیا، بھوت آ گیا۔ ان کے جانے کے بعد یہ دونوں میاں بیوی درخت سے اترے اور ان پھیری والوں کا سارا سامان سمیٹا اور وہاں سے ذرا دور جا کر ایک درخت پر چڑھ گئے۔ جب ذرا ہوش درست ہوئے تو وہ پھیری والے پھر اس درخت کے نیچے آئے، چراغ جلایا، کیا دیکھتے ہیں کہ درخت کے نیچے سرکے کا چھڑکاؤ ہے، ادھر ادھر کئی اخروٹ پھیلے ہوئے ہیں اور ٹوٹا ہوا ایک دروازہ پڑا ہے، اور نہ ان کا مال اور روپیہ تو وہاں سے غائب تھا۔ سمجھ گئے کہ اس درخت پر کوئی بھوت یا دیو رہتا ہے، یہ سارا کام اسی کا ہے، اب یہاں سے بھاگ چلنا چاہیے، اس میں بہتری ہے۔ یہ بھوت کہیں ہمارے پیچھے پڑ گیا تو مال جان کے لالے نہ کہیں پڑ جائیں۔ یہ سوچ کر چاروں کے چاروں سر پر پاؤں رکھ کر ایسے بھاگے کہ پھر پیچھے مڑ کر نہ دیکھا۔ کافی دیر تک دونوں میاں بیوی درخت پر بیٹھے رہے، اس کے بعد اتر کر نیچے آئے اور گھر کا راستہ لیا۔ صبح ہو رہی تھی کہ وہ بیچارے گرتے پڑتے اپنے گھر پہنچے۔ گھر پہنچ کر شوہر نے بیوی سے کہا تو بے وقوف ہے، مگر کیا کہا جائے اس بات کا کہ بعض اوقات بے وقوف اس دنیا میں ایسا کام کر جاتے ہیں جو بڑے بڑے عقل مندوں سے نہیں ہو سکتا۔ میں تو سمجھتا تھا کہ گھر کی ساری جمع پونجی جانے کی وجہ سے ہم مفلس اور غریب ہو گئے، مگر تیری بے وقوفی نے ہماری دنیا ہی بنا دی۔ بیوی نے کہا تو اس سے پہلے ہی تم نے مجھ سے کیوں نہ کہا، میں اس سے زیادہ بے وقوفی کے کام کرتی اور اسے زیادہ مال و دولت بناتی، اس لیے اس میں میرا کیا قصور ہے؟ قصور تو تمہارا ہے، غلطی تم کرو اور الزام مجھ پہ دھرو۔